बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो आज का जो व्लॉग है वो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। मैं आपके सामने शेयर करूंगी बहुत ही ज़बरदस्त बातें कि सुबह को जल्दी उठने के कितने फ़ायदे, अनगिनत फ़ायदे हैं, लातादाद फ़ायदे हैं। आप गिनती भी नहीं कर पाएंगे सुबह जल्दी उठने के इतने फ़ायदे हैं। और उसके बाद फजर की नमाज पढ़ने के अनगिनत फ़ायदे हैं, लातादाद फ़ायदे हैं। साइंसदान भी हैरान है कि कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं फजर की नमाज पढ़ने के। वैसे तो पांचों ही नमाजों के बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं, लेकिन मैं आपसे आज जो शेयर करूंगी वो फजर की नमाज पढ़ने के फ़ायदे शेयर करूंगी। और सुबह जल्दी उठने के कितने फ़ायदे हैं वो मैं आप सबके सामने शेयर करूंगी। सबसे पहला फ़ायदा है कि सेहत के लिए फ़ायदेमंद। सुबह अगर हम जल्दी उठते हैं तो आपकी सेहत अच्छी होती है। सुबह जल्दी उठने से सेहत बेहतर होती है। ताज़ा हवा और सूरज की रोशनी जिस्म के लिए बहुत मुफीद होती है। ज़हनी सुकून और इत्मीनान। सुबह का वक्त सबसे पुरसुकून होता है। इस वक्त जागने से दिल को सुकून मिलता है और दिन भर ज़हनी सुकून बरकरार रहता है। अगर हम सुबह जल्दी उठते हैं तो इससे हमारा दिन भी अच्छा गुजरता है और पूरे दिन हमारे जहन को भी सुकून रहता है, माहौल अच्छा बना रहता है। वर्जिश और योगा का मौका। सुबह जल्दी उठने से हम सुबह जल्दी उठ जाते हैं तो हम अपने वर्जिश वगैरह का टाइम भी निकाल लेते हैं। जिस्म और दिमाग दोनों मजबूत रहते हैं। काम करने की तवानाई मिलती है। सुबह जल्दी उठने से जिस्म को कुदरती तवानाई मिलती है, जिससे दिन भर थकावट महसूस नहीं होती। उठने से दिन के कामों के लिए ज़्यादा वक्त मिलता है, जिससे आप अपने काम को बेहतर अंदाज में अंजाम दे सकते हैं। जल्दी उठने से नाश्ता वक्त पर किया जा सकता है। निज़ाम हाजमा बेहतर रहता है और सेहत अच्छी होती है। अगर हम जल्दी उठकर नाश्ता भी हम जल्दी कर लेते हैं तो इससे जो हमारे हजम करने का निज़ाम होता है वो भी सही रहता है। सुबह जल्दी उठने से दिमाग तरोताज़ा रहता है और काम पर ध्यान देने में आसानी होती है। सुबह जल्दी उठने से जहन में मुस्बत सोच पैदा होती है, जिससे जिंदगी में खुशहाली और कामयाबी मिलती है। सोना और जल्दी उठना इंसान को सेहतमंद, दौलतमंद और अक्लमंद बनाता है। ये मकौला सुबह जल्दी उठने की आदत अपनाने की तरगीब देता है। सुबह जल्दी उठने से दिमाग ताज़ा और पुरसुकून होता है, इससे सीखने और सोचने की सलाहियत में इजाफा होता है। सुबह का वक्त जहन के लिए सबसे ज्यादा तख्लीकी होता है। इस वक्त नई सोच और आइडियाज पैदा होने के इम्कानात ज्यादा होते हैं। सुबह जल्दी उठने की आदत अपनाने से जिंदगी में नज्म ज़ब्त पैदा होता है, जो कामयाबी के लिए जरूरी है। सुबह के वक्त कुदरती मंजर, परिंदों की चहचहाट और ताज़ा हवा से रूह को सुकून मिलता है और अल्लाह की नेमतों का एहसास होता है। सुबह जल्दी उठने से इंसान वक्त की कदर सीखता है और अपनी जिम्मेदारियों को बेहतर तरीके से निभाता है। तहकीक से साबित हुआ है कि सुबह जल्दी उठने से दिल की धड़कन बेहतर होती है और दिल की बीमारियों का खतरा कम होता है। सुबह जल्दी उठने से जिस्म में खून की रवानी बेहतर होती है, जिससे जिल्द साफ और चमकदार रहती है। सुबह जल्दी उठने से जहनी दबाव कम होता है, क्योंकि इंसान को अपने काम को मुकम्मल करने के लिए ज्यादा वक्त मिलता है। सुबह का वक्त जहन के लिए सबसे ज्यादा फ़आल होता है, जिससे बेहतर फैसले करने की सलाहियत में इजाफा होता है। सुबह के वक्त कुरान पाक की तिलावत, जिक्र, अज़कार और दुआ करने से रूहानी सुकून और बरकत नसीब होती है। सुबह जल्दी उठने से दिन का आगाज खुशी और ताजगी के साथ होता है, जो पूरे दिन पर मस्बत असर डालता है। दुनिया के कामयाब तरीन लोग सुबह जल्दी उठने की आदत अपनाते हैं। ये कामयाबी की बुनियाद है। सुबह जल्दी उठने से आपको दिन के कामों को सुकून और ध्यान से तरतीब देने का मौका मिलता है। इससे काम जल्दी और बेहतर तरीके से पूरे किए जा सकते हैं। सुबह जल्दी उठने वाले स्टूडेंट का दिमाग ज्यादा चुस्त रहता है, जिससे याददाश्त और सीखने की सलाहियत में इजाफा होता है। सुबह की ताज़ा हवा और पुरसुकून माहौल से दिमाग में खुशी के हार्मोन्स का इखराज होता है, जो मूड को खुशगवार बनाते हैं। सुबह जल्दी उठने से जहन सुकून होता है, जिससे इंसान कम गुस्सा करता है और ज्यादा सब्र तहम्मुल का मुजाहिरा करता है। सुबह जल्दी उठने से दिन के काम जल्दी मुकम्मल हो जाते हैं, जिससे आपको अपने घर वालों और दोस्तों के साथ वक्त गुजारने का मौका मिलता है। उठने वाले लोग वक्त की बेहतर मंसूबा बंदी करते हैं, जिससे वक्त ज़ाय होने के इम्कानात कम हो जाते हैं। सुबह के वक्त सूरज की रोशनी और ताज़ा हवा से जिस्म और दिमाग को नई तवानाई मिलती है, जिससे पूरा दिन जोश और वलवले के साथ गुजरता है। सुबह जल्दी उठने से सोने और जागने का वक्त मुकर्रर होता है, जिससे देर रात जागने और गैर सेहतमंद आदत से निजात मिलती है। कामयाब और मालदार लोग सुबह जल्दी उठने को अपनी कामयाबी की एक अहम वजह समझते हैं, क्योंकि सुबह के वक्त इंसान ज़्यादा ज़हीन और फ़आल होता है। सुबह जल्दी उठने से इंसान को अपनी ज़िंदगी के मकसद पर गौर करने और बेहतर मंसूबाबंदी करने का
موقع ملتا ہے جس سے کامیابی کی راہ ہموار ہوتی ہے۔ صبح جلدی اٹھ کر عبادت، ورزش اور مراقبے سے انسان کا ذہن اور جسم دونوں متوازن رہتے ہیں، جو مجموعی طور پر خوشحال زندگی کا راز ہے۔ جو لوگ جلدی سوتے اور جلدی اٹھتے ہیں ان کی نیند کا معیار بہتر ہوتا ہے، جس سے صحت اور دماغی کارکردگی پر مثبت اثر پڑتا ہے۔ صبح جلدی اٹھنے والے لوگ عموماً نظم و ضبط، محنت اور ایمانداری جیسی مثبت عادات کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں۔ صبح جلدی اٹھنے سے دن کا آغاز اللہ کے ذکر اور دعا سے ہوتا ہے، جس سے پورے دن میں برکت اور سکون ملتا ہے۔ صبح کا وقت ذہن کے لیے سب سے زیادہ واضح ہوتا ہے، جس سے اپنے مسائل کو بہتر انداز میں سمجھ کر ان کے حل تلاش کر سکتے ہیں۔ صبح جلدی اٹھنے سے انسان کے ذہن میں ایک نئی توانائی اور فوکس پیدا ہوتا ہے، جس سے وہ اپنے کام میں زیادہ دلچسپی لیتا ہے۔ صبح جلدی اٹھنے سے دن بھر کے کاموں کے لیے وقت ملتا ہے، جس سے جلدی تھکن محسوس نہیں ہوتی اور ذہن تر و تازہ رہتا ہے۔ صبح جلدی اٹھنے سے آپ کے پاس دوسروں کے ساتھ بات چیت اور تعلقات کو مضبوط کرنے کا وقت ملتا ہے۔ صبح کے وقت کی خوبصورتی، پرندوں کی چہچہاہٹ اور ہوا کی تازگی سے انسان کی روح کو سکون اور خوشی ملتی ہے۔ صبح کا وقت زندگی کی سب سے بڑی دولت ہے، جو انسان کو صحت، خوشی اور کامیابی کی طرف لے جاتی ہے۔ اب میں آپ کے سامنے فجر کی نماز کے فائدے شیئر کروں گی۔ اللہ کی قربت حاصل ہوتی ہے۔ فجر کی نماز ادا کرنے سے اللہ کی رحمت اور قربت نصیب ہوتی ہے، کیونکہ یہ نماز اللہ کو بہت محبوب ہے۔ دن کا بہترین آغاز فجر کی نماز کے ذریعے دن کا آغاز برکت اور رحمت کے ساتھ ہوتا ہے، جو پورے دن پر مثبت اثر ڈالتا ہے۔ حدیث کے مطابق فجر کی نماز میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور اس کی گواہی دیتے ہیں۔ بے شک فجر اور عصر کی نماز میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں، یہ صحیح بخاری کی حدیث بھی ہے۔ روحانی سکون اور اطمینان فجر کی نماز کے ذریعے دل کو سکون اور ذہن کو اطمینان نصیب ہوتا ہے، جو روحانی خوشی کا سبب بنتا ہے۔ چہرے پر نور اور تازگی فجر کی نماز کے بعد وضو اور ذکر کی برکت سے چہرے پر ایک خاص نور اور تازگی آتی ہے۔ رزق میں برکت حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اے اللہ میری امت کے لیے صبح کے وقت میں برکت عطا فرما۔ فجر کی نماز کے بعد جاگنے اور کام میں برکت ہوتی ہے۔ فجر کی نماز انسان کو گناہوں اور برے کاموں سے روکتی ہے اور دل میں نیکی اور تقوی پیدا کرتی ہے۔ فجر کے وقت کی تازہ ہوا اور سورج کی نرم روشنی جسم اور ذہن کے لیے بہت فائدہ مند ہے، جو صحت کو بہتر کرتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو فجر اور عصر کی نماز کی حفاظت کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ مسلم شریف کی حدیث ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منافقوں کے لیے فجر اور عشاء کی نماز سب سے زیادہ بوجھل ہوتی ہے۔ فجر کی نماز ادا کرنے سے انسان کو منافقت کے علامت سے نجات ملتی ہے۔ فجر کی نماز سے دل میں ایمان کی کیفیت بڑھتی ہے، جو انسان کے کردار اور عمل میں نظر آتی ہے۔ فرشتوں کی دعا اور حفاظت حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص فجر کی نماز با جماعت ادا کرتا ہے اس کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں اور اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے۔ دن بھر ذہنی اور جسمانی تندرستی فجر کی نماز کے بعد انسان کا ذہن اور جسم تر و تازہ رہتا ہے، جو دن بھر کی سرگرمیوں میں مددگار ہوتا ہے۔ گناہوں کی بخشش فجر کی نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ انسان کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے اور اس پر اپنی رحمت نازل کرتا ہے۔ قبر کے عذاب سے نجات فجر کی نماز کی پابندی کرنے والے کو قبر کے عذاب سے نجات کی خوشخبری دی گئی ہے۔ روزہ قیامت کا نور کا حصول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن فجر اور عصر کی نماز پڑھنے والوں کے چہرے روشن ہوں گے۔ یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ فجر کی نماز کے بعد اللہ کی طرف سے دل کو روشنی اور ذہن کو سکون ملتا ہے، جو بہتر فیصلے کرنے میں مدد دیتا ہے۔ فجر کی نماز کی پابندی کرنے سے انسان کی زندگی میں نظم و ضبط پیدا ہوتا ہے، جو کامیاب زندگی کی بنیاد ہے۔ موت کے وقت کلمہ نصیب ہوتا ہے۔ جو شخص فجر کی نماز کی پابندی کرتا ہے اسے موت کے وقت ایمان پر خاتمے کی بشارت دی گئی ہے۔ جنت میں داخلے کی خوشخبری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص فجر کی نماز پڑھتا ہے وہ اللہ کی حفاظت میں ہوتا ہے۔ فجر کی نماز اللہ کی طرف سے ایک عظیم نعمت ہے، جو انسان کو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی اور سکون عطا کرتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو، آپ کو بھی اور مجھے بھی
5 वक्त नमाज पढ़ने की तौफीक नसीब फरमाए। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बता देना, और इस वीडियो को जितना भी हो सके उतना शेयर करना, और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक भी कर लेना, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।